साफी साहब, यहाँ एक एक कदम कोई भी पीछे हटता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। एक 12 जुलाई का फैसला आता है, उसके बाद जो कुछ हुकूमत ने किया वो आपके सामने है। फिर एक वजाहत आ जाती है 14 सितंबर को अक्सरती जजेस की जानिब से। उस वजाहत पर चीफ जस्टिस एक वजाहत मांग लेते हैं। ये सूरत हाल किस तरफ जा रही है? वजाहत पर वजाहत और नोटिस पे नोटिस। जी, ये देखिए, ये सूरत हाल, इसका मंतकी अंजाम तो अवाम की शिकस्त और इदारों की मज़ीद बेतौकीरी ही पे होगा। आप जानती है कि ये जो पूरी लड़ाई है, इसका मकसद किसी आईनी बालादस्ती नहीं है। इसका मकसद किसी इदारे की जो है वक़ार में इजाफ़ा नहीं है। जो डोरे हिलाने वाली क़ुव्वतें हैं, उनका मकसद अपने पसंदीदा लोगों को इन करना और अपने सियासी मुखालिफिन और इदारों में जो उनके मुखालिफिन है उनको आउट करना है। ये पूरा प्रोसेस जो है हमारी, मैंने आपको कल भी ये अर्ज़ करने की कोशिश की थी कि अगर हम 77-78 सालों से मसाइल से दूचार है और इदारों को अपनी राह पे गामजन करने में नाकाम रहे हैं, तो इसका यही मतलब है कि गलती तो कहीं पे है, उसको दुरुस्त करने की हमने कोशिश नहीं की। वक्ती तौर पर कालीन के नीचे गन छुपाने की हमारे यहाँ पॉलिसी है और इस वक्त भी वो जारी है। ये जो आप चाहे असम्बली के अंदर मेंबरान के हवाले से स्पीकर का आर्डर हो या कुछ अदालती फ़ैसले हो, इसका अंजाम अदालत ही में होगा वक्ती तौर पर, लेकिन इसकी जो दूर रस नताइज होंगे वो इदारों की मज़ीद कमज़ोरी और अवाम की ख्वाहिशात की शिकस्त की सूरत में होगी। अच्छा। ये अब हमें बस करना चाहिए। अपनों को नवाजना, अपनों को बिटाना और दुश्मनों को और सियासी मुखालिफिन को नेस्त नाबूद करने की जो हमारी गंदी पॉलिसी है, अगर अब भी हमें होश नहीं आता तो सिक्योरिटी के लिहाज से तो हर चीज़ हमारे हाथों से तकरीबन निकल चुकी है। ये बचा कुचा जो हमारा निज़ाम है, जिसकी बुनियादी खोखली हो चुकी है, जो निज़ाम गल सड़ चुका है, ये किसी वक्त भी धड़ाम से गिर सकता है। तो ये चीज़ें जो कुछ ना कुछ वक़्त बाकी है कि हम पार्लियामान की बात करते हैं, हम अदालत की तरफ देखते हैं, हम कुछ सियासी कायदीन और रहनुमाओं की तरफ देखते हैं। हमें ये भरम जो है इसको कायम रखने के लिए कुछ न कुछ करना होगा। अगर अब भी हम उसी तरह अपनी ही ख्वाहिशात के दायरे में घूमते रहे तो खुदा न खास्ता और मेरी मुँह में खाक कि ये निज़ाम भी नहीं रहेगा और ये आपका पूरा मुल्क जो है इस शक्ल में आपको नज़र नहीं आएगा आने वाले वक्त। आप कह रहे हैं सब इसकी लपेट में आ सकते हैं। साफी साहब, पीपल्स पार्टी है किसके साथ? अपनों के साथ होते हुए आंखें भी उन्हीं को दिखा रही है। माजरा क्या है? पीपल्स पार्टी के जो लीडर है, पार्टी का तो मुझे ज़्यादा इल्म नहीं है, लेकिन जो लीडर है वो अपने साथ ही है, अपने ख़ानदान के साथ है। उनका मिजाज और उनका तरीक़ाकार और तरीक़े वारदात सबके सामने है। देखिए, ये गवर्नर की कोई हैसियत नहीं है। उनके जो बिगड़े तेवर आपको नज़र आ रहे हैं, ये पीपल्स पार्टी की चालाक सियासी पॉलिसी का नतीजा है। वो बहुत चालाकी के साथ हुकूमत में, वफाक में हुकूमत में ना रहते हुए हुकूमत के मज़े भी ले रही है ये जमात, और साथ में कभी गवर्नर केपी को इस्तेमाल करते हैं, कभी गवर्नर पंजाब को इस्तेमाल करते हैं और ये तासुर देते हैं कि शायद वो आईन और कानून के बड़े हामी और पासदार है। अब ये देखिए किस बुनियाद पे ये जो पहला नुक्ता जो गवर्नर साहब की जो आज बड़ी तारीफ़ और तौसीफ़ हो रही है, वो ये कि वो आईन और कानून की बात कर रहे हैं कि मेरिट पे भर्तियाँ करे और मेरिट पे जो है आईन में तरामीम की जाए। तो इसमें मीडिया के सामने बात करने की क्या ज़रूरत है? ये जो आईनी तरामीम का जो मुसव्वदे का सरखेल है, जो लीडर है, वो तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब है। अपने चेयरमैन को कहें, लिख के उनको भिजवाए कि इस किस्म के तरामीम होने चाहिए और इस किस्म के नहीं होने चाहिए। ये दरअसल पंजाब की सियासत को और पंजाब की जो हुक्मरानी है या वहाँ पे जो हुकूमत कायम है, उनको महाजराई की तरफ लेके जाना है। और पीपल्स पार्टी ने अपना मुकाम जो
پنجاب میں کب کی وہ کھو چکی ہے، اس کو حاصل کرنے کی ایک کوشش گورنر صاحب کے ذریعے کی گئی ہے۔ لیکن میرے خیال میں اگر دگلی پالیسی رہے گی پیپلز پارٹی کی، اور یہ نیازی صاحب جو آپ کو بتا رہے ہیں یہ بالکل درست بتا رہے ہیں۔ میں آپ کے پروگرام میں پہلے بھی کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ جب عملاً وقت آئے گا تو جن لوگوں کے ہاں انہوں نے اپنی سیاست گروی رکھی ہے وہ ان کو اشارہ کریں گے، اور اس اشارے پہ اور اسی پرانے تنخواہ پہ آئینی ترامیم میں بھی حصہ لیں گے۔ یہ وی سیز کا جو مسئلہ ہے یہ کس وجہ سے ہے؟ آپ کو سلمان پیارا ہوتا ہے یہ بٹی صاحب آپ کو بتا دیں گے، بٹی صاحب بہت قریب ہے اس طرف، اور ان کا جانا بھی بہت زیادہ ہوتا ہے اس سائٹ پہ، ان کا بہت قریب، ان کا گھر بھی وہاں پہ نزدیک سے واقع ہے۔ وہ اشارے جہاں سے ہوتے ہیں اب وہ سب بچے کو پتہ ہے، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کے فائل میں جو کاغذات پڑے ہیں واقعی وہ ایک اسکرپٹ ہے، اس کو شاید انہوں نے خود بھی نہیں پڑھا ہوگا۔ اور اسی طرح یہ جو حکومت کے پاس جو آئینی ترامیم کا مسودہ سو کالڈ آیا ہوا ہے، پہلے تو یہ کہتے رہے کہ مسودہ تب تک نہیں سامنے آ سکتا کہ جب تک وفاقی کابینہ اس کی توثیق نہ کرے۔ تو اب کون سے وفاقی کابینہ نے توثیق کر دی کہ بلاول صاحب کے پاس بھی کاپی آ گئی، مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس بھی کاپی آ گئی ہے، اور وزیر قانون اعظم طارر صاحب بھی اس کاپی کی بات کر رہے ہیں۔ دیکھیں یہ ایک ہی جگہ سے ان کو وہ ساری چیزیں ان کو ریسیو ہوتی ہے۔ یہ گورنر صاحب کے بیانات، یہ گورنر صاحب کے ارشادات یہ اپنی جگہ پہ، اور یہ اپنے کارکنوں کی اور اپنی پارٹی کے لوگوں کے لہو گرماتے رہیں گے، لیکن جب موقع آئے گا، میں نیازی صاحب کی بات کو دوبارہ دہرائے دیتا ہوں کہ جب ان کو امر ہوگا وہ سر جھکا کے اور بخوشی اور بہت ساری تعویلیں دیکھ کے وہی کریں گے جو ان کو بتایا جائے گا، کیونکہ انہوں نے ایک باقاعدہ معاہدہ کر رکھا ہے، اور اس معاہدے کی پاسداری ان کی سیاسی بقا کے لیے بہت اہم ہے۔ اگر وہ نہیں کریں گے ان کی سیاست ملیامیت ہو جائے گی۔ اسی پر پورا اتریں گے، کہتے کچھ ہیں، یعنی ساوی صاحب مجھے 10 سال بھٹی صاحب کے شان بشانہ کام کرنے کا موقع مل رہا ہے۔ درخت پہ چڑھنے کا گر وہ کسی کو بھی نہیں بتائیں گے، یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ ٹھیک ہے، بھٹی صاحب بتا دیں گے، بھٹی صاحب سے پوچھ وہ درخت پہ چڑھنے کا گر بتا دیا تو خود فارغ ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے صافی صاحب، نہیں آپ کیا کہیں گے اس پر؟ جی دیکھیں، اس جرم میں تمام بڑی سیاسی جماعتیں اور مقتدر ادارے سب شامل ہے۔ یہ عوام کے ساتھ اتنا بڑا ہاتھ ہے کہ یہ اس کا میرے پاس کوئی مثال نہیں ہے۔ یہ مقتدر قوتیں اور حکمران طبقہ یہی چاہتے ہیں کہ عوام کو اتنا ذلیل کیا جائے، اتنا رسوا کیا جائے کہ وہ صرف جینے کو بھی غنیمت سمجھے، اور ہم اسی پوزیشن پہ آ گئے ہیں۔ یہ جو صرف اگر کیپیسٹی بیس پہ جو پیمنٹ ایکسٹرا ان آئی پی پیز کو ہو رہی ہے، یہ پیسے بند کر کے صرف سولر اور رینیویبل انرجی پہ لگائے تو چترال سے لے کر آپ کے کراچی کے ساحل سمندر تک ہر گھر میں مفت بجلی فراہم کی جا سکتی ہے۔ یہ باقاعدہ ایک سروے اس حوالے سے موجود ہے، لیکن کیا کیا جائے؟ اس میں پیپلز پارٹی کے لوگ ملوث ہے، اس میں مسلم لیگ نون کے لوگ ملوث ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ملوث ہے، اور اس میں ریاستی ادارے خود کما رہے ہیں اس میں سے۔ تو ہم کس سے گلا کریں اور کس کے پاس جا کے شکوہ لے کے جائیں؟ ان سب نے عوام پر بوجھ ڈال دیا ہے۔